सुनो, कभी कभी जिंदगी ऐसे मोड़ पर ला खड़ी करती है जहां हर तरफ अंधेरा महसूस होता है। दिल में वसवसे, दिमाग में सवालात और आंखों में नमी होती है। इंसान अपने आप से लड़ रहा होता है और कभी कभी वो लड़ाई दुनिया से नहीं बल्कि अपने अंदर के खौफ से हो रही होती है। ये वो वक्त होता है जब इंसान के दिल में ये सवाल जन्म लेता है कि क्या वाकई अल्लाह ताला मेरी दुआएं सुन रहा है? क्या वो मुझे देख रहा है? क्या वो मेरी हालत जानता है? तो सुनो, वो जानता है, वो सब कुछ जानता है जो तुम्हारी ज़बान नहीं कह पाती, जो तुम्हारे आंसू छुपा लेते हैं, जो तुम्हारे सजदों में खामोशी से बह जाते हैं। जब कोई इंसान हर दर बंद होते देखता है तो वो मायूस होने लगता है, लेकिन याद रखो, जो लोग अल्लाह पर यकीन रखते हैं उनके लिए अल्लाह कभी सब दरवाजे बंद नहीं करता। कभी वो एक दरवाज़ा बंद करता है ताकि तुम उसकी तरफ पलटो। वो चाहता है कि तुम इससे मांगो, इसके आगे झुको और सिर्फ इसी से उम्मीद रखो। देखो, तुम्हारे पास जो कुछ है वो अल्लाह का दिया हुआ है और जो नहीं है वो भी अल्लाह की हिकमत का हिस्सा है। हर चीज का एक वक्त होता है और तुम्हें सिर्फ अपने वक्त का इंतजार करना है। लेकिन इस इंतजार में हिम्मत नहीं हारनी, दुआ नहीं छोड़नी और अल्लाह से उम्मीद नहीं तोड़नी। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, अल्लाह किसी जान पर इसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता। ये आयत हमें एक बहुत बड़ा सबक देती है। अगर तुम किसी मुश्किल में हो तो इसका मतलब यह है कि तुम इसको सहने की ताकत रखते हो, वरना तुम्हारा रब जो तुमसे 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है वो कभी तुम्हें इस आजमाइश में ना डालता। याद रखो, आजमाइशें दरअसल रब की मोहब्बत की अलामत होती है। वो उन बंदों को आजमाता है जिन्हें वो अपने करीब करना चाहता है। वो तुम्हें संवार रहा है, तुम्हें बेहतर बना रहा है, तुम्हारे दिल को नर्म कर रहा है ताकि तुम दुनिया से नहीं इससे जड़ जाओ। यकीन करो, जब तुम अल्लाह से दिल से दुआ करते हो वो दुआ कभी ज़ाय नहीं जाती। बाज़ दुआएं फौरन कबूल हो जाती है, बाज़ में वक्त लगता है और बाज़ के बदले में अल्लाह तुम्हें कुछ और बेहतर अता करता है। तुम्हें सिर्फ दुआ करते रहना है, तुम्हें सिर्फ अल्लाह पर यकीन कायम रखना है। सुनो, जब तुम रात के सन्नाटे में तन्हा होकर रोते हो, तुम्हारे आंसू कोई और नहीं देखता, लेकिन अल्लाह देखता है। जब तुम लोगों के सामने हंसते हो मगर दिल के अंदर एक टूट फूट हो रही होती है, तो वो तुम्हारी मुस्कुराहट के पीछे का दुख भी जानता है। और जब तुम सबसे छपकर सिर्फ उसके आगे झुकते हो तो वही लम्हा तुम्हें अल्लाह से जोड़ देता है। वही लम्हा तुम्हारी किस्मत बदलने का आगाज बन सकता है। ये पहला कदम है अल्लाह पर यकीन का, और जब तुम ये कदम उठाते हो तो फिर कायनात की हर शय तुम्हारे लिए बदलने लगती है। और सुनो, कभी कभी इंसान को ऐसा महसूस होता है कि जैसे दुनिया की हर चीज इसके खिलाफ हो गई है। ना बात बुनती है, ना ख्वाब पूरे होते हैं और ना ही सुकून मिलता है। दिल में एक बोझ होता है जिसका नाम भी इंसान नहीं जानता। लेकिन सुनो, यही वो वक्त होता है जब अल्लाह तुम्हें अपने करीब कर रहा होता है। तुम्हारी आंखों से गिरने वाला हर आंसू, तुम्हारे दिल की हर टूट फूट, तुम्हारी हर बेबसी अल्लाह के इल्म में है। और जब कोई इंसान सब कुछ खोकर सिर्फ अल्लाह की तरफ पलटता है तो वही लम्हा इसकी नई जिंदगी का आगाज होता है। याद रखो, कामयाबी हमेशा बुलंद मकाम पर नहीं होती। बाज़ औकात कामयाबी इस लम्हे में छपी होती है जब तुम टूट कर भी रब के सामने झुक जाते हो। जब तुम्हारे पास कुछ नहीं बचता लेकिन तुम फिर भी कहते हो, आ अल्लाह, मैं तेरा बंदा हूं, मुझे छोड़ मत देना। तुम्हारी जिंदगी के हर दिन का एक मकसद है, हर दुख, हर महरूमी, हर नाकामी, ये सब इस तरबियत का हिस्सा है जो अल्लाह तुम्हारे लिए खुद कर रहा है। वो तुम्हें इस मकाम के लिए तैयार कर रहा है जहां तुम्हारी दुआ, तुम्हारी मेहनत
اور تمہارا یقین تمہیں وہ عطا کرے گا جو تمہاری سوچ سے بھی بڑا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اور جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں۔ اللہ خود کہہ رہا ہے کہ اگر تم نے اس پر بھروسہ کر لیا تو وہ تمہیں کافی ہو جائے گا۔ جب رب کافی ہو جائے تو پھر دنیا کی کمی تمہیں کمزور نہیں کر سکتی۔ دیکھو، ہر شخص کی زندگی میں ایسا وقت ضرور آتا ہے جب وہ تنہا محسوس کرتا ہے، جب دل کرتا ہے کہ سب کچھ چھوڑ کر کہیں دور نکل جائے، لیکن یہی وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ تمہارے دل کی حالت کو تبدیل کر سکتا ہے، تمہارے نصیب کو موڑ سکتا ہے اور تمہیں وہاں پہنچا سکتا ہے جہاں تم نے کبھی خود کو سوچا بھی نہ ہو۔ یقین کرو، ہر رات کے بعد صبح ہوتی ہے اور ہر آزمائش کے بعد آسانی، لیکن جو شخص رات کے اندھیرے میں اللہ کو یاد رکھتا ہے، صبح کی روشنی اسی کے لیے رحمت بن جاتی ہے۔ تم اگر آج ہار مان لوگے تو وہ سب محنت، وہ سب دعا، وہ سب سجدے ضائع ہو جائیں گے جو تم نے اللہ کی رضا کے لیے کیے تھے۔ اللہ تمہاری دعاؤں کا جواب دے رہا ہے، بس تمہیں صبر کے ساتھ اس کے طریقے کو سمجھنا ہے۔ اللہ کا وقت بہترین ہوتا ہے، جب وہ دیتا ہے تو اس طرح دیتا ہے کہ صرف تمہاری مشکل ختم نہیں ہوتی بلکہ تمہارا دل بھی بدل جاتا ہے، تمہارا نظریہ، تمہارا یقین، تمہاری سوچ، سب کچھ نیا ہو جاتا ہے۔ سنو، اگر آج تمہاری جیب خالی ہے، تمہارا دل بوجھل ہے، تمہارا راستہ دھندلا ہے، تو یہ مت سمجھو کہ تم ناکام ہو گئے ہو۔ یہ تو بس وہ مقام ہے جہاں سے تمہارا اللہ تمہیں اپنی طرف بلا رہا ہے۔ وہ تم سے کہنا چاہتا ہے، آجا میرے بندے، میرے در سے لوٹ کر نہ جا، میں تجھے ویسا عطا کروں گا جیسا تو نے مانگا بھی نہیں ہوگا۔ بس یقین رکھو، دل سے مکمل یقین۔ وہ تمہاری خاموشی سنتا ہے، وہ تمہاری تھکن جانتا ہے، وہ تمہاری بے بسی کو سمجھتا ہے، اور جب تم ہارنے کے قریب ہوتے ہو وہ جیت کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ جانتے ہو، جب انسان مسلسل تکلیف میں ہو، دل تھک چکا ہو، آنکھیں رو رو کے خشک ہو چکی ہوں اور ہر در بند نظر آئے، تب اگر دل کے اندر کہیں بہت گہرائی میں سے ایک امید کا چراغ جلتا ہے تو یہ پہلی نشانی ہے۔ سنو، یہ وہ امید نہیں جو حالات دیکھ کر پیدا ہوتی ہے، یہ وہ یقین ہوتا ہے جو صرف رب کو دیکھ کر زندہ رہتا ہے۔ جب تم سب کچھ کھو کر بھی رب سے امید لگائے رکھتے ہو، جب تم کہتے ہو کہ اللہ میرے پاس کچھ نہیں بچا لیکن تو کافی ہے، تو یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ تمہیں بتا رہا ہوتا ہے، اب میں تمہاری تقدیر کا ورق پلٹنے والا ہوں۔ یاد رکھو، جس دل میں دنیا ٹوٹ جائے اور وہاں رب آباد ہو جائے، وہ دل رب کی نظر میں خاص ہو جاتا ہے۔ اور دوسری نشانی جانتے ہو کیا ہے؟ جب تم وہ کام کرنے لگو جو تمہارے نفس کو پسند نہ ہو لیکن اللہ کو راضی کرتے ہو، جب تم فجر کی نیند توڑو صرف اس لیے کہ رب کو تمہاری پیشانی سجدے میں دیکھنی ہے، جب تمہارا دل تمہیں کہے کہ بدلہ لے لو اور تم اللہ کے لیے معاف کر دو، جب تم دل کی خواہش کو دبا کر رب کی رضا کو چن لو، تو جان لو یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ تمہاری تقدیر لکھنے کے لیے قلم اٹھا چکا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، یقیناً اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلیں۔ دیکھو، جب تم اپنی نیت، اپنی سوچ اور اپنی راہ بدلتے ہو تو اللہ تمہاری قسمت بدلنے کا دروازہ کھول دیتا ہے، وہ راستے دکھاتا ہے جو تم نے کبھی دیکھے ہی نہ تھے، وہ دروازے کھولتا ہے جن پر تم نے کبھی دستک بھی نہ دی تھی۔ تو اگر تمہارے اندر کسی خاموش کونے میں یقین پیدا ہو چکا ہے اور تم اپنی خواہشات کو پیچھے رکھ کر رب کی رضا کے لیے جینے لگے ہو، تو خوش ہو جاؤ، تمہاری قسمت بدلنے والی ہے، تمہاری دعائیں عرش پر پہنچ چکی ہیں، تمہارے سجدے گواہ بن چکے ہیں اور تمہارا صبر اب انعام کے قریب ہے۔